बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान की जानिब से एक के बाद एक बड़ा सरप्राइज इसराइल को दिया जा रहा है। अभी से थोड़ी देर पहले एक बड़ा खौफनाक हमला किया गया नाज़रीन। ये दो फेजेस के अंदर हमला किया गया। इसमें कितने बड़े पैमाने पे तबाही हुई ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, आज एक ऐसा मिसाइल जो है वो इसराइल के ऊपर फायर किया गया आज के ही दिन में, जिसमें 50 लोगों की हलाकत की इस वक्त तस्दीक की जा रही है। जबकि नाज़रीन, जो एक मिसाइल है, सिर्फ एक मिसाइल, उसने पूरे के पूरे इसराइल के डिफेंस सिस्टम को चकमा देते हुए जाकर टारगेट को हिट कर दिया। और इस वक्त सिचुएशन क्या है, ताज़ा तरीन ये तमाम तर डिटेल और अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई ने पूरी उम्मत मुसलमान के दिल जीत लिए हैं और हकीकी मानों में एक मुस्लिम लीडर जो है वो होने का हक अदा किया है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन, पाकिस्तान ने एक बार फिर वाज़े तौर पर जो है वो अपना फैसला सुना दिया है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि ईरान की जानिब से वक्फे से दिन के वक्त भी रात के वक्त भी इसराइल के ऊपर जो है वो हमलों का सिलसिला जारी रखा है और अपने तबाहकुन नए से नए मिसाइल जो हैं वो ईरान जो है वो सामने लेके आ रहा है। इसराइल बहुत ज़्यादा सरप्राइज है और ख़ास तौर पे नाज़रीन, जो इसराइली शहरी हैं वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा हैं। बाहर निकले हैं, वो शोर कर रहे हैं और कह रहे हैं जी कि हम पीस चाहते हैं, हम जो है वो ईरान से कहते हैं कि वो हमारे ऊपर हमले ना करें। तो नाज़रीन, यही वो चीखो पुकार गज़ा की पिछले 1.5 साल से सुनाई दे रही है और पूरी दुनिया में एहतजाज बुलंद हो रहे हैं, लेकिन किसी के कान पे जूं तक नहीं रेंग रही। लेकिन आज जो है वो अपने घर पे अटैक हुए हैं तो सबको पीस याद आ गया। अदरवाइज ये कहते थे कि हाँ, गज़ा के ऊपर हमला जारी रहना चाहिए। नाज़रीन, ईरान की जानिब से किए जाने वाले हमलों में अब की बार जो मिसाइल इस्तेमाल किए जा रहे हैं, आज पहले जो मॉर्निंग वाला हमला है उसके बारे में बताऊं कि बीरशेबा का जो इलाका है उसके ऊपर हमला किया गया ईरान की जानिब से और इसमें सिर्फ एक मिसाइल दागा गया। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाएं कि इनका एरो एयर डिफेंस सिस्टम जो है, एरो ने नाज़रीन इसके ऊपर 14 इंटरसेप्टर फायर किए हैं इस मिसाइल को रोकने के लिए। तो उसका एक भी जो इंटरसेप्टर है इस मिसाइल को हिट करने में कामयाब ना हो सका और नतीजतन मिसाइल ने जाके अपने टारगेट को हिट किया। और सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज़ जो है वो ये नाज़रीन के इस बॉम्ब के, इस मिसाइल के फटने से पहले मुख्तलिफ टारगेट्स, तकरीबन 35 से 40-50 टारगेट होंगे जिनको छोटे छोटे बॉम्ब्स जो है, ये क्लस्टर बॉम्ब्स हैं, उन्होंने निशाना बनाया। यानी एक मिसाइल ने फटने से पहले जो है वो आसपास हर तरफ खौफनाक तबाही मचा दी। तो नाज़रीन, ये इस वक्त इसराइल की सूरत हाल है। जो वीडियोस मनाजर हैं वो आपको पता है कि सोशल मीडिया के ऊपर आप मुसलसल देख रहे हैं, अपडेट भी आ रही है। लेकिन अब की बार जो हमला हुआ है ये ऐसा है जिस पर पूरे का पूरा इसराइल हिल गया है कि एक भी मिसाइल इसराइल की जानिब से इंटरसेप्ट नहीं किया जा सका, जबकि ईरान जो है वो पूरी ताकत के साथ हमले किए जा रहे हैं। नाज़रीन, अभी जो ईरान की जानिब से हमला किया गया है, अभी से थोड़ी देर पहले ये 2 हमले किए गए हैं, एक पहले मिसाइलों के जरिए, फिर दूसरा, और उसमें से ज्यादातर मिसाइलों ने एयर डिफेंस सिस्टम को डिफीट करते हुए जाके अपने टारगेट को हिट किया है। नाज़रीन, ये जो क्लस्टर बॉम्ब्स होते हैं ये बेसिकली छोटे बॉम्ब्स होते हैं और जैसे ही वो फटता है मिसाइल तो वो आसपास इसको फैला देता है। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि अगर यही जो मिसाइल है आने वाले दिनों में इसका इस्तेमाल इसराइल की नेवी के ऊपर किया गया या फिर अमेरिकन नेवी के ऊपर किया गया तो उसके रिजल्ट्स क्या होंगे। अभी फिलहाल सूरत हाल ये आ रही है कि अमेरिका का जो USS नेमेटिस है ये पहुंच रहा है इसराइल की मदद के लिए और उसके साथ ही ईरान भी अपनी तैयारियां जारी रखे हुए। ईरान की जानिब से मुमकिना तौर पे इसराइल के जंगी बहरी बेड़े को हिट किया जा सकता है। मामलात काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक हैं और उसी को रीज़न बनाकर अमेरिका की जानिब से हिट किया जा सकता है ईरान को। लेकिन जो ईरान के ऊपर हमला है वो इतना आसान नहीं होगा। रूस की जानिब से सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई के हवाले से वाज़ेह तौर पर ऐलान किया गया है कि अगर सैयद अली खामनाई का बाल भी बिका हुआ तो रूस जो है वो सख्त तरीन सज़ा अमेरिका और इसराइल दोनों को देगा। तो ये एक बहुत ही वाज़ेह तौर पे धमकी है। दूसरी जानिब नाज़रीन, सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई वो खिताब करते हुए
انہوں نے پوری دنیا کے مسلمانوں کے ایک تو دلوں کو ایمان کی روشنی سے منور کیا، جبکہ دوسری جانب انہوں نے کہا کہ کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے کہ میری جان چلی جائے، میری جان کو خطرہ ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ایران کی سلامتی کو خطرہ ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، فرق پڑتا ہے کہ اگر ایمان کو، اسلام کی سلامتی کو خطرہ ہو تو وہ ایک چیز جو ہے وہ قابل برداشت نہیں ہے۔ تو ناظرین، اس وقت سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی پوری دنیا کے مسلمانوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور پوری دنیا کے مسلمان ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ناظرین جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل اب امریکہ کو ڈائریکٹلی اس میں ڈریگ کرنا چاہتا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ اگلے 1-2 مہینے کے اندر جو ہے وہ بڑا فیصلہ امریکہ کی جانب سے کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، آج جو ہے وہ ٹائمز میگزین نے ایک جو ہے وہ تصویر جاری کی ہے، جس طرح سے انہوں نے 22 سال پہلے صدام حسین کی تصویر جاری کی تھی کہ ہم صدام حسین کو اسیسینیٹ کریں گے، بالکل اسی طرح سے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی کی تصویر جو ہے وہ انہوں نے جاری کی ہے۔ تو ناظرین، یہ ڈرا ان کو رہے ہیں کہ جو ڈرتے ہیں موت سے، لیکن ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ انہیں ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو ہمیشہ موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے ہیں۔ ادھر اسرائیل نے کہا کہ ہم جمعے کے اجتماع کو نشانہ بنائیں گے، اور وہاں پر سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی خود بنفس نفیس موجود تھے، اور انہوں نے وہاں پر جا کر واضح طور پہ نماز جمعہ بھی ادا کروائی اور واضح طور پہ کہا کہ ہم ان چیزوں کی بالکل بھی پرواہ نہیں کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ اسرائیل کے اس وقت حالات چل رہے ہیں، صورتحال کافی زیادہ تشویشناک ہے، کسی وقت بھی کوئی بہت خوفناک جو ہے وہ چیزیں شروع ہو سکتی ہیں۔ اسرائیل نے اپنا پورا زور لگا کے دیکھ لیا ہے، اور انہوں نے جتنا کچھ کرنا تھا وہ اپنی طاقت کا استعمال کر چکے ہیں۔ جو کہتے ہیں نا جی کہ ایران کی فضاؤں پہ ہمارا کنٹرول ہے، تو ناظرین ایران کی فضاؤں پہ قطعاً ان کا کنٹرول نہیں ہے۔ ہاں، البتہ ایران جو ہے وہ اب پوری طاقت سے اسرائیل کے اوپر حملے بھی کر رہا ہے، اور اپنی مرضی سے جہاں جہاں پہ ٹارگٹس کو ہٹ کرنا ہے وہ کر رہا ہے، اور بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ ناظرین اس وقت وہاں پہ موجود ہیں اسرائیل کے اندر، انڈر گراؤنڈ پناہ گاہوں کے اندر، اور پناہ گاہوں میں بھی ایک بڑا لمبا عرصہ رہنے کی ناظرین ان کے انتظامات نہیں ہوتے۔ انہوں نے انتظامات اتنے کیے ہوتے ہیں کہ گیا اور تھوڑی دیر کے بعد باہر نکل آیا، پھر ہوٹر بجے، پھر جو ہے وہ بھاگ کے اندر گھس گیا۔ تو اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے اگر اسرائیلیوں کو بہت لمبے عرصے تک ایک بڑی جنگ، جس کی کہ ایران کی جانب سے وارننگ دی گئی ہے کہ اگر ہم روزانہ 200 میزائل بھی ختم کریں تو 3.5 سال تک ہم اسرائیل کو انگیج کر سکتے ہیں۔ تو جب ان کے اتحادی، جس طرح سے ایران کے جو صدر ہیں مسعود پزشکیان، جو انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ ہمارے اتحادی ہمیں جنگ میں اترنے کے لیے بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم جنگ میں اترنا چاہتے ہیں، لیکن فی الحال ہم نے ان کو منع کر دیا ہے، ابھی ہم اسرائیل سے نمٹ سکتے ہیں، اگر ضرورت پڑی تو پھر انہیں میدان میں اتارا جائے گا، فی الحال تو اسرائیل کے لیے ہم اکیلے کافی ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ پاکستان نے بڑے واضح الفاظ میں ایک بار پھر ایران کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس وقت پوری ایرانی قوم پاکستان کو خراج تحسین پیش کر رہی ہے، جو کچھ پاکستان کی جانب سے کردار ادا کیا ہے، اور صحیح معنوں میں ناظرین ایک اٹامک پار ہونے کا حق ادا کیا پاکستان نے، اور ایک اچھا ہمسایہ ہونے کا، کیونکہ پاکستان کو ڈیفینیٹلی ایران سے بھی خطرات موجود ہیں۔ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو سبوتاژ کرنے کے لیے عرصہ دراز سے پلاننگ بھی کر رہے ہیں، اور اپنے مختلف طریقوں سے وہ اس کو بات کا اظہار بھی کرتے رہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو ختم کریں گے، کیونکہ یہ ہماری سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ پاکستان نے ہر لحاظ سے مورلی، فزیکلی اور ہر طرح کی ایران کی مدد کرنے کا ایک بار پھر اعلان کر دیا۔ جا کے پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں وہ امریکہ میں موجود، اور ان کی ملاقات بھی ڈونلڈ ٹرمپ سے ہوئی۔ اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ شاید یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم جو ہے وہ ایران والے معاملے میں پاکستان کو الگ کرنے یا پیچھے رکھنے میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن میسج امریکہ کو بھی دے دیا گیا ہے کہ اب مزید اس طرح کی کوئی چیز نہیں کی جائے گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔